सलाम व आदाब के साथ आज के मौजू पर आते हैं। आज का मौजू है लालच। क्या है इस मौजू में, इस मज़मून में क्या है, चलिए देखते हैं। लालच। अमृत वाला आ गया। अमृत वाला आ गया। अमृत किसे कहते हैं? ऐसा पानी, आबे हयात, ऐसा पानी जिसे पी करके इंसान कहा जाता है कि इंसान नहीं मरता है, कभी नहीं। क्या खूब रंग जमा गया, जो पिए मेरा पानी, रहे गर्मी न गिरानी, पियो मेरा ठंडा पानी। वाह, अमृत वाला आ गया, क्या खूब रंग जमा गया। ये जानी पहचानी आवाज़ उस अधेड़ उम्र गरीब आदमी की होती थी, जो चमड़े की बड़ी सी मश्क पीठ पर लादे शहर की सड़कों पर पानी बेचा करता था। मश्क इसको कहते हैं, ये चमड़े का बना होता है। वह दिन भर यूं ही चिल्लाता रहता, तब कहीं जाकर 4 पैसे कमाता था। उसका असल नाम तो शायद ही किसी को मालूम हो, लेकिन पेशे की निस्बत से लोग उसे मशकूब कहकर पुकारते थे। ठीक है, क्योंकि उसको लोग उसे मशकूब कहकर पुकारते थे। तो मशकूब किसे कहते हैं? ऐसा आदमी जो मशकीज़ा, जो मश्क लेकर के मतलब फिरा करता है, पानी पिलाता है, उसे मशकूब कहते हैं। एक दिन मशकूब सुबह ही से अपनी मखसूस आवाज़ें लगाकर सड़कों के चक्कर काटता रहा, लेकिन शाम तक वो इतने पैसे भी न कमा पाया जिनसे वो पेट भर खाना खा सकता था। मायूसी के आलम में खड़ा कुछ सोच रहा था कि उसकी नज़र एक अजनबी मुसाफिर पर पड़ी। मुसाफिर के धूल में आटे कपड़ों से लगता था। धूल में अटे कपड़ों से लगता था कि वो एक लंबी मुसाफत तय करके आया है और खूब थका हुआ भी है। मुसाफिर ने मशकूब की तरफ देखा। मशकूब दिल ही दिल में खुश हुआ कि चलो आखिरकार एक गाहक तो हाथ लगा। उसने पास जाकर आवाज़ लगाई, अमृत वाला आ गया, क्या खूब रंग लगा गया, जो पिए मेरा पानी, रहे गर्मी न गिरानी, पियो खूब पियो मेरा ठंडा पानी, अपनी प्यास बुझाओ और थकान को दूर भगाओ। मुसाफिर ने कहा, भाई, मुसाफतें तय करते करते तो खुद ही मुसाफतें यानी रास्ता, फासला तय करते करते खुद ही एक सफ़र बन गया हूँ। इस वक्त भी बहुत दूर से आ रहा हूँ, थक कर चूर हो गया हूँ, प्यास बहुत लग रही है, मगर क्या करो, मेरे पास पैसे नहीं हैं। मशकूब को अजनबी मुसाफिर पर रहम आ गया। उसने मुसाफिर को न सिर्फ पानी पिलाया बल्कि एक रात अपने घर ठहरने की इजाज़त दी। मुसाफिर खुशी खुशी उसके साथ चल दिया। सुबह होते ही मुसाफिर उठ खड़ा हुआ और मशकूब का शुक्रिया अदा करते हुए बोला, भाई, आप बड़े मेहरबान आदमी हैं, आपने मेरे साथ बड़ी नेकी की है। आपकी मेहमान नवाजी के लिए मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। चाहता हूँ कि रुखसत होने से पहले आपको एक मुजर्रब नुस्खा बता दूँ। मुजर्रब का मतलब जो तजर्बा किया गया हो। ये दवा आप जिस मरीज़ को भी देंगे वो जल्द तंदुरुस्त हो जाएगा, सेहतयाब हो जाएगा। उसकी बीमारी खाह कितनी ही ख़तरनाक क्यों ना हो। उसके साथ ही एक किताब मशकूब की तरफ बढ़ाते हुए कहा, इस किताब में उस दवा की तैयारी का नुस्खा यानी तरीक़ा सब कुछ दर्ज है, दिया हुआ है। हिदायत पर पूरा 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 अमल कीजिए और याद रखिए कि किसी भी गरीब आदमी से दवा की कीमत न लीजिए, वरना दवा का असर जाता रहेगा। क्या कहा है ये मुसाफिर ने? क्या कही नसीहत करी? किसको? मुसाफिर ने किसको नसीहत की है? उस आदमी को जो मशकूब लिए था। इस इनायत के लिए मशकूब, इनायत मतलब इस मेहरबानी के लिए मशकूब कारवां रवां अजनबी मुसाफिर का शुक्रगुजार होता जा रहा था। वो मुसाफिर का नाम जानना चाहता था, लेकिन उससे पेशतर के मशकूब कुछ कह पाता। मुसाफिर चलता बना और देखते ही देखते आंखों से ओझल हो गया। उसी दिन से मशकूब ने सड़कों पर पानी बेचना बंद कर दिया, किताब में दर्ज नुस्खे पर अमल करके दवा तैयार की और मरीज़ों का इलाज करना शुरू कर दिया। इब्तिदा में तो लोगों को यकीन नहीं आता था कि मशकूब की दवा में इतना ज़बरदस्त असर होगा, लेकिन जैसे जैसे मरीज़ों को उसकी दवा से शिफा होने लगी, उनकी तादाद बढ़ती गई। लोग शिफाखाना पर मरीज़ों का हुजूम रखने लगा और मशकूब को लोग हकीम मशकूब के नाम से मुखातब करने लगे। हकीम डॉक्टर को बोलते हैं। अजनबी की हिदायत के मुताबिक, हिदायत की जमा हिदायात,
ہدایت کے مطابق وہ غریبوں کو مفت یعنی فری دوا دیتا تھا، البتہ امیروں سے خوب پیسے لیتا تھا۔ لوگ مشکوب کی حکمت کی تعریف کرتے نہیں تھکتے تھے۔ مشکوب روز بروز خوشحال ہوتا گیا۔ اس نے اپنے لیے ایک اچھا سا گھر بنا لیا اور ایک خوبصورت عورت سے شادی کر کے بڑے آرام سے زندگی بسر کرنے لگا۔ جو جو مشکوب کی دولت بڑھتی گئی، لالچ اسے بہکانے لگا اور وہ سوچنے لگا کہ غریبوں کو مفت دوا دے کر اس نے سخت غلطی کی ہے۔ اگر وہ ایسی غلطی نہ کرتا تو آج شہر کا سب سے بڑا دولت مند شخص بن گیا ہوتا۔ اگلے دن ایک بے حد غریب آدمی اپنے بیمار بچے کے لیے دوا لینے آیا۔ اس کے پھٹے پرانے کپڑوں اور بدحالی کو دیکھتے ہوئے بھی حکیم مشکوب نے دوا دینے سے پہلے اس سے فیس طلب کی یعنی مانگا۔ اس غریب نے اپنی مجبوری بیان کر دی، لیکن حکیم نے اس کی بے کسی یعنی بیچارگی پر غور نہ کیا، بے بسی پر۔ غریب بیچارہ رونے لگا تو وہ بولا، حکیم صاحب یقین مانیے میرے پاس پھوٹی کوڑی بھی نہیں ہے، یعنی کچھ بھی نہیں ہے، خدا کے لیے میرے بچے کی جان بچا لیجئے، یہ میرا اکلوتا بچہ ہے، حکیم صاحب خدا کے واسطے۔ حکیم مشکوب غصے میں لال پیلے ہو کر چلائے کہ نکل جاؤ یہاں سے، یہاں کوئی خیرات نہیں بٹ رہی ہے، جو منہ اٹھائے خالی ہاتھ چلے آتے ہو، بھاگو یہاں سے ورنہ۔ غریب بیچارہ تو مایوس لوٹ گیا، لیکن اس کے ساتھ ہی حکیم کی دواؤں کا اثر بھی فوراً زائل ہو گیا، یعنی جاتا رہا۔ اب دواؤں میں وہ اثر نہیں رہا جو دوا پہلے ہوتا تھا۔ دوا کو بے اثر پا کر وہ کتاب تلاش کرنے لگا۔ کتاب کی جمع کتاب غائب ہو چکی تھی۔ ادھر حافظہ بھی جواب دے چکا تھا۔ حافظہ یاد رکھنے کی قوت کو کہتے ہیں اور میموری کو کہتے ہیں حافظہ، جو یاد رہتا ہے۔ لاکھ کوشش کرنے پر بھی وہ مجرب نسخہ اسے یاد نہ آیا۔ مریضوں کا ہجوم منتشر ہونے لگا، بکھرنے لگا۔ اب لوگ کم آنے لگے۔ جلدی ہی اس کی تمام جمع پونجی ختم ہو گئی۔ رفتہ رفتہ مکان بھی نیلام ہو گیا، یعنی بیچ دیا، اور پھر وہ غریبی کی اسی حالت میں پہنچ گیا جہاں سے اس کے دن پھرے تھے، یعنی جہاں سے اس کا دن ترقی کے راہ پر آیا تھا۔ مرتا کیا نہ کرتا مرتا کیا نہ کرتا محاورہ ہے۔ پرانی مشق کی مرمت کروائی، یعنی صحیح کروایا۔ اب پھر وہی مشق تھی اور وہی مشکوب، شہر کی وہی سڑکیں، وہی مشکوب، وہی صدائیں، آواز امرت والا آ گیا، کیا خوب رنگ جما گیا، جو پیے میرا پانی رہے گرمی نہ گرانی، پیو میرا ٹھنڈا پانی۔ دن بھر شہر کی سڑکوں پر چلتے چلتے وہ بہت کمزور ہو گیا، پھٹے بانس کی طرح۔ آواز بھی بے سری ہوتی گئی۔ بے سری مطلب بلا ترنم، جس میں سر نہ ہو، سریلی آواز نہ ہو، لیکن مشق پیٹھ پر لادے وہ بدستور سڑکوں پر گھومتا رہا۔ ایک دن وہ حسب معمول یعنی عادت کے مطابق گرد آلود سڑکوں پر چکر لگا رہا تھا کہ دور ہی اس نے ایک سانڈنی سوار کو دیکھا۔ مشکوب اس کی طرف بڑھا تو مسافر نے کہا، مشکوب بھائی میں ایک بے یار و مددگار مسافر ہوں، رہنے کا کوئی ٹھکانہ نہیں، اندھیرا چھانے کو ہے۔ ایک رات کے لیے اگر آپ مجھے اپنے گھر ٹھہرنے کی اجازت دیں تو میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں گا۔ مشکوب اس دن کسی اجنبی کو اپنے گھر ٹھہرانے کے حق میں نہ تھا، مگر مہمان نوازی کے سماجی ضابطوں سے منہ موڑنا بھی بد اخلاقی سمجھتا تھا، اچھی بات نہ تھی۔ بادل نخواستہ یعنی خدا نخواستہ بولا کہ ٹھیک ہے، چلیے آج رات آپ میرے ہی گھر پر ٹھہریے۔ گھر پہنچ کر مشکوب سے جو بھی بن پڑا کھانے پینے کا بندوبست کیا۔ کھانے سے فارغ ہوئے تو مسافر نے مشکوب کی مہمان نوازی کی تعریف کرتے ہوئے کہا، بھائی آپ بہت نیک آدمی ہیں، آپ کے مہمان نوازی انعام کی مستحق ہے، مگر اس وقت پیش کرنے کے لیے میرے پاس کچھ نہیں۔ خیر جو کچھ بھی ہے وہ میں آپ کو ضرور دوں گا۔ میں ایک کیمیا گر ہوں اور سونا بنانے کی ترکیب جانتا ہوں۔ کیمیا گر اس انسان کو بولتے ہیں جس کے اندر سونا شناخت کرنے کی پہچان ہوتی ہے، بنانے کی ترکیب ہوتی ہے۔ یہ راز میں آپ کو بھی بتا دوں گا، مگر یاد رکھیے کہ سونا ایک قومی دولت ہے، یعنی سب لوگوں کی دولت ہے۔ قوم کے کروڑوں غریب مزدور جب مل کر کام کرتے ہیں تو دیش کی یہی مٹی سونا اگلنے لگتی ہے۔ سونے کو پیدا کرنے والے دراصل غریب لوگ ہیں، اس لیے آپ کو بھی اپنی ضرورتیں پوری کرنے کے بعد اپنی باقی دولت کو غریب عوام کی بھلائی کے کاموں میں لگانا ہوگا۔ لیجئے یہ کتاب سونا بنانے کی راز۔ میں آپ کی نظر کرتا ہوں یعنی دیتا ہوں،
उसे संभाल कर रखिए। ये कहते हुए मुसाफिर ने मशकूब को वो किताब पेश की। उसी रात मुसाफिर और मशकूब ने मिलकर काम किया और सोने की कुछ ईंटें भी तैयार कर ली। सोने की ईंटों को देखकर मशकूब हैरत से बुत बना खड़ा रह गया, यानी बुत की तरह हो गया, पुतली की तरह बन गया, पुतला की तरह। वो मुसाफिर को दरवाजे तक छोड़ने भी न जा सका और मुसाफिर चला गया। मुसाफिर के चले जाने के बाद मशकूब काफ़ी देर तक सोचता रहा कि अगर लोगों को मेरे सोने का पता चल गया तो वो उसे चुरा लेंगे, और अगर मैं ये सोना गरीबों को बांटता रहा तो खुद दौलतमंद कैसे बनूंगा। लालच ने एक बार फिर उसकी अकल पर पर्दा डाल दिया। अकल पर पर्दा डालने का मतलब क्या होता है कि माल और दौलत कमाने में इतना ज़्यादा मशगूल हो गया कि अब उसको इस बात का बिल्कुल ख्याल नहीं रहा कि मुझको मुसाफिर ने क्या कहा। कोई आदमी की नसीहत ना मानना, ऐसे उसूल और ज़ाब्ते को भूल जाना, नशा आ जाना पैसे कमाने के चक्कर में। उसने फ़ैसला किया, मैं ऐसा हरगिज़ नहीं करूँगा, मैं ख़ुद अमीर बनूँगा, लोग मेरी इज़्ज़त करेंगे, मैं ठाठ से रहूँगा, मैं अपना सोना बेकार नहीं लुटाऊँगा, किसी को नहीं दूँगा। मुसाफिर के साथ मिलकर बनाई हुई सोने की ईंटों से मशकूब ने फिर एक मकान ख़रीदा, अच्छे अच्छे कालीन बिछाए, कालीन कारपेट को बोलते हैं, घर के सहन में जो बिछाते हैं, कीमती सामान से घर को सजाया, ऐशो आराम से ज़िंदगी बसर करने लगा, यानी अच्छे से लग्जरी लाइफ गुजर बसर करने लगा। कुछ ही अरसे बाद अरसा मतलब ज़माना, जब मशकूब के पास से सोने की तमाम ईंटें ख़त्म हो गई तो उसे मुस्तकबिल की फ़िक्र हुई, यानी फ्यूचर की फ़िक्र हुई उसको। उसने फ़ौरन मुसाफिर की दी हुई कीमिया की किताब उठाई, लेकिन ये देखकर उसका सारा नशा हिरन हो गया। नशा हिरन होना का मतलब क्या होता है? सारा नशा हिरन हो गया मतलब हवास बाख्ता हो गया, होश उड़ गया उसका कि वह कीमती किताब तो पत्थर में बदल चुकी है। मतलब ये सोचने लगा कि ये क्या हो रहा है, आखिर ऐसा कैसे हो गया। मुस्तकबिल में रोज़ी के तमाम दरवाजे बंद होते देखकर उसकी चीख निकल गई और बेहोश होकर ज़मीन पर गिर पड़ा। कौन? मुसाफिर। वो मुसाफिर नहीं, वो मशकूब वाला। वक्त गुजरता गया। कुछ ही दिनों के बाद वह फिर से सड़कों पर घूम घूम कर पानी बेचने पर मजबूर हो गया। एक दिन जब हस्बे मामूल, यानी आदत, जैसा कि रोज़ाना लाइफ होता है, तो आदत के मुताबिक मश्क उठाए चक्कर लगा रहा था, एक घुड़सवार उसके बिल्कुल करीब आकर कहने लगा, अरे मशकूब, मुझे पहचानते नहीं? इससे पहले हम 2 बार मिल चुके हैं। पहली बार मैंने तुम्हें एक लाजवाब दवा की तैयारी का नुस्खा बताया था, मगर लालच में आकर तुमने गरीबों को भी ना बख्शा और उन नादारों से दवा के मुंह मांगे दाम वसूल करने पर तुल गए। नादार उस इंसान को कहते हैं जिसके पास कुछ नहीं रहता है। नादार की जमा नादारों, जिसके पास कुछ न हो, मुफलिस गरीब। मशकूब यह सुनकर गिड़गिड़ाया, मेरे मोहसिन एहसान करने वाला, मुझे माफ़ कर दीजिए, आइंदा आने वाला कभी ऐसी गलती नहीं करूँगा। लालच और ख़ुदगर्ज़ी ने मुझे अंधा कर दिया था और मुझे देश के गरीबों से बेगाना बना दिया था। ए अजीम इंसान, मुझे माफ़ कर दीजिए। मुसाफिर ने कहा, अब मुझे अच्छी तरह पहचान लो। लोग मुझे बू अली सीना कहते हैं। मेरी अपनी ज़िंदगी गरीबों और मोहताजों के लिए वक्फ़ है, यानी उन्हीं लोगों के लिए मेरी ज़िंदगी बनी है। मगर तुम्हारी संग दिली यानी पत्थर दिल ने मेरी मेहनत पर पानी फेर दिया और 2 कीमती किताबों को पत्थर बना दिया। अब ये पत्थर फिर से कीमती किताबों में उस वक्त तक तब्दील नहीं हो सकते, बदल नहीं सकते, जब तक कि तुम जैसे संग दिल लोग, यानी पत्थर दिल लोग, अपनी ज़िंदगी गरीबों और मोहताजों की भलाई के लिए वक्फ़ ना करें। जो भी शख्स ऐसा करेगा उसके दिल की गर्मी उन पत्थरों को पिघला सकेगी। इल्म और अक़ल सोने से नहीं खरीदे जा सकते, बल्कि सोना हासिल करने के लिए इल्म और अक़ल के साथ दर्दमंद दिल भी पैदा करना पड़ता है। ये कहकर बू अली सीना नज़रों से ओझल हो गए। तो क्या ही खूबसूरत और बात है कि इल्म और अक़ल सोने से नहीं खरीदे जा सकते, बल्कि सोना हासिल करने के लिए इल्म और अक़ल के साथ दर्दमंद दिल भी पैदा करना पड़ता है। ये कहकर बू अली सीना नज़रों से ओझल गए। तो इस कहानी के लिखने वाले कौन थे? इस कहानी के लिखने वाले थे राम आसरा राज। क्या नाम था? राम आसरा राज। आइए देखते हैं इस कहानी में क्या क्या चीज़ें हमको समझ में आई। इन लफ्ज़ों के मुतज़ाद लिखिए। तंदुरुस्त का मतलब लागर, अजनबी का मतलब सनाशाई वाकिफ़कार, खुशहाल बदहाल, मुस्तहिक गैर मुस्तहिक, नादार यानी ऐसा इंसान जिसके पास कुछ ही न हो, माला दौलतमंद, इसका मुतज़ाद है। अक़ल पर पर्दा पड़ जाना, अक़ल जाते रहना, नशा हिरन होना, होश में आ जाना, पत्थर पिघलाना, मुश्किल काम को आसान कर देना, थक कर चूर होना, बहुत ज़्यादा थक जाना।
کیا لکھا ہے غور کرنے کے بعد میں، لیکن اس سے پہلے کیا ہے، مسافر کا مطلب ہے سفر کرنے والا، یہ اسم فاعل ہے، یعنی یا ایسا اسم جس سے کسی کام کے کرنے کا پتہ چلے، اسم فاعل کہلاتا ہے۔ درج ذیل کو اسم فاعل میں بدل کر لکھیے: طلب کرنے والا طالب، شعر کہنے والا شاعر، شکر ادا کرنے والا شاکر، عبادت کرنے والا عابد، حفظ کرنے والا حافظ۔ یہ بڑی دلچسپ کہانی ہے، اس کو پڑھنے کے بعد بچوں تمہیں غور کرنا چاہیے کہ لالچ بڑی بری بلا ہے۔ لالچ کی وجہ سے انسان ہمیشہ نقصان اٹھاتا ہے، جیسا کہ اس کہانی میں مشکوب نے اٹھایا۔ اگر وہ مسافر کے کہنے پر عمل کرتا رہتا تو خود بھی فائدے میں رہتا اور اللہ کے بندے بھی اس سے فیض پاتے رہتے۔ مسافر بو علی سینا نے نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ میری زندگی غریبوں اور محتاجوں کے لیے وقف ہے، علم اور عقل سونے سے نہیں خریدے جا سکتے۔ بو علی سینا پرانے زمانے کے مشہور حکیم اور سائنٹسٹ تھے۔ ان کا پورا نام بو علی حسین بن عبداللہ بخاری تھا۔ 22 سال کی عمر میں سیر و سیاحت یعنی ٹریولنگ کے لیے، سفر کے لیے پر نکلے اور دنیا کی خوب سیر کی۔ انہوں نے بہت سی کتابیں لکھیں، جن میں شفا، اشارات اور قانون زیادہ مشہور ہیں۔ ان کتابوں کے ترجمے دنیا کی کئی زبانوں میں ہو چکے ہیں۔ تمام بڑے سائنسدانوں اور طبیبوں نے ان کتابوں سے فائدہ اٹھایا ہے۔ تو اس طرح سے ہم نے بو علی سینا کے بارے میں جانا اور لالچ نہیں کرنی چاہیے، یہ جانا ہم نے۔ آج کے لیے اتنا کافی ہے، اگلے ویڈیو میں ملاقات کریں گے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔